वाजबा उन्वान फरमाबरदारी जो मौजज़ात लाती है के साथ मैं कुछ वक्त किताब मुक़द्दस और नबियों के वसीले जायज़ा लेना चाहूँगा कि फरमाबरदारी के बाद हर तरह के मौजज़ात होते हैं। हर किस्म के मौजज़े खुदा के कलाम की फरमाबरदारी के अजर के तौर पर तैयार किए गए थे। बस फरमाबरदारी एक बहुत अहम पहलू है जिसकी मिसालें हम तारीख में देख सकते हैं, जैसे कि नूह, अब्राहम, जिदाउन और यशवा की यरीहो की फतह की कहानियों में। जब खुदा ने नूह को कश्ती तैयार करने को कहा तो नूह ने खुदा के कलाम की फरमाबरदारी के दिल से तमाम कामों को अंजाम दिया। इसके अलावा जब खुदा ने उसे हुक्म दिया कि हर किस्म के पाक और नापाक जानवर कश्ती में लाए, तब भी उसने मुकम्मल तौर पर उनकी फरमाबरदारी की। चूंकि नूह की जिंदगी में ऐसी मुतलिक फरमाबरदारी थी, इसलिए जब खुदा ने बने नूह इंसान को सजा दी तो वो और उसका खानदान बचने के काबिल हुए थे। ये किताब मुक़द्दस के इंदराजात में वाज़ेह है। फरमाबरदारी कई अहम मौज़े पैदा करती है। जो लोग चाहते हैं कि हमारी कलीसिया में ऐसे मौज़ात रूनुमा हों, उन्हें पहले ये ईमान और ज़हनियत रखनी चाहिए कि हमें नूह, अब्राहम, यशवा और जिदाउन की तरह खुदा के कलाम की मुतलिक फरमाबरदारी करनी चाहिए। जब हम किताब मुक़द्दस पर गौर करें तो हम कितने हैरानकुन मौज़े पा सकते हैं। रोमियो बाब 15 में किताब मुक़द्दस में यह कहा गया है कि जितनी बातें पहले लिखी गई हैं वो हमारी तालीम के लिए लिखी गई हैं। यह भी कहा गया है कि किताब मुक़द्दस ऐसे अल्फाज पर मुश्तमिल है जो तालीम, इल्ज़ाम, इस्लाह और रास्तबाजी में तरबियत के लिए फ़ायदामंद हैं। तो फिर आपके ख्याल में खुदा ने नूह और अब्राहम की तारीख को किताब मुक़द्दस में क्यों दर्ज किया? यशवा की यरीहो पर फतह और जिदाउन की तारीख को दर्ज करने का क्या मकसद था? इन तमाम इंदराजात से जाहिर होता है कि जब हम मुकम्मल तौर पर खुदा पर तवक्कल करें और खुदा की मर्जी के मुताबिक मुतलिक तौर पर खुदा की फरमाबरदारी करें, तो वो मौजज़ा जो जिदाउन के साथ हुआ और वो मौजज़ा जो यशवा के साथ हुआ, हम उनके फर्जंदों को इस जमाना में 7 गुना ज्यादा जोरदार तौर पर बख्शा जाएगा। तो फिर क्या हम वाकई खुदा की उस मर्जी के मुताबिक जी रहे हैं जो हमारी जिंदगियों में बाप और माँ को खुश करती है? मेहरबानी से आज की दुनिया पर एक नजर डालें। क्या वो खुदा के हुक्म पर अमल कर रहे हैं? क्या वो सब्बत का दिन मना रहे हैं? क्या वो फसा मना रहे हैं? खुदा का कलाम बयान करता है कि जहां नाफरमानी होगी वहां अदालत होगी, जैसा कि दूसरे थेसलोनिकियों बाब 1 में बयान किया गया है। ये लिखा है कि आखिरी दिनों में जब खुदा आग के साथ दुनिया की अदालत करने आएंगे तो वो उन सबको सजा देंगे जो खुदा पर ईमान नहीं रखते और हमारे खुदामंद यसु मसीह की खुशखबरी को नहीं मानते। जब वो गुनाहगार रूहें जिन्होंने आसमान पर गुनाह किया था और जमीन पर फेंक दी गई थी, जब खुदा की खुशखबरी की फरमाबरदारी की जिंदगी गुजारेंगी तो खुदा उनके खुशखबरी पर अमल पैरा रहने से उनकी मुकम्मल तौबा को देखेंगे और उन्हें वापस आसमान की अब्दी बादशाही में ले जाएंगे। इसीलिए फरमाबरदारी की तारीख से बाहर मौजज़ात ढूंढना मुश्किल है, क्योंकि वो फरमाबरदारी के अमाल से वक़ूअ में आते हैं। आज हम पहले मुकाशफा की किताब बाब 14 से देखते हैं। आए मुकाशफा बाब 14 आयत 4 देखें। बाब 14 आयत 4 में ये लिखा है कि ये वो हैं जो औरतों के साथ आलूदा नहीं हुए बल्कि कुंवारे हैं। ये वो हैं जो बरा के पीछे पीछे चलते हैं। बरा यसू हैं। जहां कहीं वो जाता है, जहां कहीं वो जाता है का मतलब ये नहीं है कि हम बरा के हुक्मों की पैरवी करते हुए या बरा की राह पर चलते हुए अपनी जिद या ख्यालात रखें।
بلکہ اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنے تمام فیصلے اور خیالات خدا کے فیصلے پر چھوڑ دیں، جو برا کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں جہاں کہیں وہ جاتا ہے۔ یہ خدا اور برا کے لیے پہلے پھل ہونے کے واسطے آدمیوں میں سے خرید لیے گئے ہیں۔ دوسرے الفاظ میں یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ ہیں جو چھڑائے گئے ہیں۔ مخلصی پانے والوں میں یہ خصوصیت ہوتی ہے کہ وہ برا کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں جہاں کہیں وہ جاتا ہے۔ یہ وہ ہیں جو برا کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں جہاں کہیں وہ جاتا ہے۔ یہ خدا اور برا کے لیے پہلے پھل ہونے کے واسطے آدمیوں میں سے خرید لیے گئے ہیں۔ یہ وہ ہے جو کتاب مقدس ہمیں سکھاتی ہے۔ اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں جہاں کہیں وہ جاتا ہے کا کیا مطلب ہے؟ جب ہم ایک سمت میں جانا چاہیں لیکن برا ہمیں دوسری سمت میں لے جائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں برے کی راہ پر چلنا چاہیے۔ ہم مستقبل کی پیشن گوئی نہیں کر سکتے اور نہ ہی ہم صحیح راہ کو غلط راہ سے الگ کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات جسے ہم اچھا سمجھتے تھے اس کا ہمارے آس پاس موجود لوگوں پر منفی اثر پڑتا ہے۔ اس لیے ہم سب کو وہ لوگ بننا چاہیے جو شروع سے آخر تک سب کچھ دیکھنے والے اور ساری کائنات پر حکمرانی کرنے والے خدا کی مرضی کو درست طور پر سمجھتے اور اس پر عمل کرتے ہیں۔ خدا بھی یسایہ باب 55 کے ذریعے ہم سے بات کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنے خیالات اور ہمارے خیالات کے بارے میں کیا کہا تھا؟ کیونکہ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے اسی قدر میری راہیں تمہاری راہوں سے اور میرے خیال تمہارے خیالوں سے بلند ہیں۔ اتنا بڑا فرق ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے عام فہم یا اپنے خیالات پر توکل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں سب کچھ خدا کے انصاف اور فیصلے کے سپرد کرنا چاہیے۔ جیسا کہ مکاشفہ باب 14 میں بیان کیا گیا ہے، ہم سب کو خدا کے فرزند بننا چاہیے جو برا سے تعلق رکھتے ہیں اور زمین پر چھڑائے گئے ہیں۔ ہم رومیوں باب 2 آیت 5 اکٹھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ خدا ہمیں مخالف صورتحال میں مبتلا لوگوں کے بارے میں کیا بتاتے ہیں۔ رومیوں باب 2 آیت 5، بلکہ تو اپنی سختی اور غیر تائب دل کے مطابق اس قہر کے دن کے لیے اپنے واسطے غضب کما رہا ہے جس میں خدا کی سچی عدالت ظاہر ہوگی۔ سختی اور غیر تائب دل کو بھی نافرمان دل کہا جا سکتا ہے۔ خدا ہمیشہ ہماری رہنمائی راست بازی کی راہ پر کرتے ہیں، لیکن ہماری ناقص فطرت کے باعث ہم ہمیشہ اپنی ہی سختی کی پیروی کرتے ہیں۔ بعض اوقات ہماری پہل بھی ضروری ہو سکتی ہے، تاہم خدا کی مرضی کے مطابق صیون کے تمام فرزندوں کو متحد ہونا چاہیے اور انہیں اپنی تکلیفوں کو ایک طرف رکھتے ہوئے خدا کی مرضی میں شریک ہونا چاہیے۔ اس حوالے سے مسیح نے جسم کے ایک ہونے کے اصول کو یہ کہتے ہوئے بیان کیا تھا کہ میں سر ہوں اور تم بدن ہو۔ کیا انہوں نے بیان نہیں کیا تھا؟ آیت 5 دوبارہ دیکھتے ہیں، بلکہ تو اپنی سختی اور غیر تائب دل کے مطابق اس قہر کے دن کے لیے اپنے واسطے غضب کما رہا ہے جس میں خدا کی سچی عدالت ظاہر ہوگی۔ وہ ہر ایک کو اس کے کاموں کے موافق بدلا دے گا۔ دو قسم کے لوگ یقیناً سامنے آ سکتے ہیں، ایک وہ جو خوشخبری کی راہ پر سختی اور غیر تائب دل سے چلتے ہیں، اور دوسرے وہ جو فرمانبردار دل کے ساتھ برا کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں جہاں کہیں وہ جاتا ہے۔ تو پھر کیا ہم سب کو آسمانی فرزند نہیں بننا چاہیے جو برا کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں جہاں کہیں وہ لے جاتا ہے؟ ماضی میں جب ہم کتاب مقدس کی تمام تاریخی تعلیمات پر غور کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یشوع نے یریحو کی فتح کے وقت ہر بات کو اپنے ہی ضد کے مطابق نہیں نمٹایا تھا، بلکہ خدا کی طرف سے دی گئی حکمت عملی کے مطابق یریحو کی فتح کے ساتھ آگے بڑھا۔ آپ جانتے ہیں کہ خدا نے اسے کیا حکم دیا تھا، صحیح؟ خدا نے اسے حکم دیا کہ دن میں ایک بار شہر کے گرد چکر لگائے اور 7ویں دن اس کے گرد 7 چکر لگائے، اور اس سے کہا کہ سب اسرائیلی ایک ساتھ للکاریں تو شہر گر جائے گا۔
यशवा ने खुदा की हिदायत में अपने ख्यालात शामिल नहीं किए थे और ना ही उसने यरीहो को फतह करने के लिए अपने साथियों के साथ कोई हिकमती अमली वज़ा की थी। जब वो खुदा के कलाम की फरमाबरदारी में आगे बढ़ता था तो खुदा ने वाकई गैर मुतवक्का और मुजज़ाना काम अंजाम दिए थे। आए इस मंजर की तस्दीक यशवा की किताब के बाब 6 से करते हैं। यशवा बाब 6 आयत 1। और यरीहो बनी इसराइल के सबब से निहायत मजबूती से बंद था और ना तो कोई बाहर जाता और ना कोई अंदर आता था। और खुदावन ने यशवा से कहा कि देख, मैंने यरीहो को और उसके बादशाह और जबरदस्त सूरमाओं को तेरे हाथ में कर दिया है। सो तुम सब जंगी मर्द शहर को घेर लो और एक दफा उसके चौगिर्द गश्त करो। 6 दिन तक तुम ऐसा ही करना। और 7 काहिन संदूक के आगे आगे मेंढों के सींगों के 7 नरसिंगे लिए हुए चले। और 7वें दिन तुम शहर की चारों तरफ 7 बार घूमना और काहिन नरसिंगे फूंके। और यूं होगा कि जब वो मेंढे के सींग को जोर से फूंके और तुम नरसिंगे की आवाज सुनो तो सब लोग निहायत जोर से ललकारें। तब शहर की दीवार के साथ क्या होगा? बिल्कुल गिर जाएगी। जब इस्राएली मुल्क कनान पहुंचे तो यरीहो मुल्क कनान की पहली सरहद और फतह की राह में सबसे बड़ी रुकावट था। ताहम यशवा ने बिल्कुल वैसे ही फरमाबरदारी की जैसे खुदा ने हिदायत दी थी। उसने अपने ख्यालात या आरा को शामिल नहीं किया, यह सोचते हुए कि मैं इस तरफ जाना चाहता हूं या मैं दाखिली सूरत हाल को अच्छी तरह समझने के लिए जासूस भेजना चाहता हूं या दुश्मनों को एक दूसरे से जुदा करने और फिर मुहासरा करने वाले मीनार या हथियारों का इस्तेमाल करना चाहता हूं ताकि दरवाजे तोड़कर अंदर दाखिल हों। खुदा ने इनमें से कुछ नहीं कहा था, बल्कि उन्हें महज ये कहा था कि हर रोज शहर के गिर्द चक्कर लगाएं। ये बड़ी अजीब हिकमत अमली थी। हमारी समझ के मुताबिक यह हिकमत अमली माकूल नहीं थी। वो हर रोज सिर्फ एक दफा शहर का चक्कर लगाते थे। वो अपने दुश्मनों की नजर में कैसे जाहिर हुए होंगे? इसराइली वहां सैर करने नहीं जाते थे और फिर भी उन सब ने दिन में एक बार शहर का चक्कर लगाया। 7वें दिन मुस्तदी से 7 चक्कर लगाने और खुदा के हुक्म के मुताबिक ललकारने के बाद क्या नतीजा निकला? आयत 20 देखते हैं। हम बाब 6 आयत 20 से देखते हैं। बस लोगों ने ललकारा और काहिनों ने नरसिंगे फूंके। और ऐसा हुआ कि जब लोगों ने नरसिंगे की आवाज सुने तो उन्होंने बुलंद आवाज से ललकारा। और क्या हुआ? जैसा खुदा ने कहा था, दीवार बिल्कुल गिर पड़ी। जब हम यरीहो में रूनुमा होने वाले तमाम वाकयात पर गौर करें तो हम समझ सकते हैं कि यह यशवा के मुतलिक फरमाबरदारी का नतीजा था। जब खुदा हमें बताते हैं कि उनकी क्या मर्जी है तो फिर सयून के तमाम फर्जंदों को भी उस मर्जी में शरीक होना चाहिए। किताब मुक़द्दस कहती है कि वो बरा के पीछे पीछे चलते हैं जहां कहीं वो जाता है। जब मसीह यानी बरा हर चीज की रहनुमाई करता है तो सयून के फर्जंदों को ये पूछने की बजाय कि क्या ये तरीका बेहतर नहीं होगा या क्या ये बेहतर नहीं होगा, उन सबको बाप और माँ की मर्जी में मुतहिद होकर उनकी मर्जी पर चलना चाहिए। सिर्फ उसी सूरत में यरीहो, जो नाकाबिल तस्खीर किला लगता था, आसानी से इसराइलियों के हवाले कर दिया गया था। आप सब फरमाबरदारी मौजज़ात पैदा करती है। अगर हम नाफरमान हैं और अपनी सख्ती और गैर ताइब दिलों पर इसरार करना जारी रखें तो ये नागुज़ीर है कि हत्ता के सयून में भी झगड़ा होगा। जब खुदा हमें बताते हैं कि उनकी क्या मर्जी है तो हम सबको वो लोग बनना चाहिए जो उनकी मर्जी में रह सकते हैं, चाहे वो हमें कहीं भी ले जाएं। जिदाउन की कहानी में आए हम जायजा लेते हैं कि फरमाबरदारी ने कैसे मौजज़ात पैदा किए थे। गुज़ात बाब 7 आयत 1। तब यरूबाल यानी जिदाउन और सब लोग जो उसके साथ थे सवेरे ही उठे और हिरोद के चश्मा के पास डेरा किया। और मिद्यानियों की लश्करगाह उनके शिमाल की तरफ कोहे मोरा के मुत्सिल वादी में थी।
तब खुदावन ने जिदाउन से कहा, तेरे साथ के लोग इतने ज्यादा हैं कि मैं मिद्यानियों को उनके हाथ में नहीं कर सकता। ऐसा ना हो कि इस्राएली मेरे सामने अपने ऊपर फख्र करके कहने लगे कि हमारे हाथ ने हमको बचाया। सो तू अब लोगों में सुना सुना कर मुनादी करते कि जो कोई तरसान और हिरासान हो वो लौटकर कोहे जिला से चला जाए। चुनाचे उन लोगों में से 22,000 तो लौट गए और 10,000 बाकी रह गए। जैसा कि आप अच्छी तरह जानते हैं, जिदाउन के सिपाहियों के जरिए खुदा ने इसराइल को मिद्यानियों के जुल्म से आजाद करवाया था। यहां भी खुदा ने एक हिकमती अमली बयान की है जो वाकई आम फहम के खिलाफ है। अगरचे दुश्मनों की तादाद 1,35,000 थी और उसके पास सिर्फ 32,000 सिपाही थे, पर खुदा ने कहा जो कोई तरसान और हिरासान हो वो लौटकर कोहे जिला से चला जाए। 32,000 सिपाहियों में से 22,000 अपने घरों को लौट गए। दुश्मनों की तादाद 1,35,000 थी जो मुकम्मल तौर पर बेहतरीन और जदीद तरीन हथियारों से लैस थे जो उन्हें जबरदस्त कुव्वत बना रहे थे। इसके बरक्स इसराइलियों के पास सिर्फ 32,000 सिपाही थे जो नाकिस हथियारों से लैस थे। सिपाहियों के पास फतह का कोई हकीकी मौका नहीं था, खा उनमें से हर कोई जंग में जाता। फिर भी खुदा ने उसे हुक्म दिया कि उन सबको घर भेजते जो खौफजदा थे। ये खुदा की हिकमत अमली थी। उन्होंने उन सबको वापस भेज दिया जो महज जिस्म में मौजूद थे और बगैर ईमान के खुदा की मर्जी की पैरवी करते थे। खुदा वाकई उन लोगों को चुन रहे थे जो हकीकी मायनों में खुदा पर तवक्कल करते और उन पर मुतलक ईमान रखते थे। 10,000 लोग बाकी रह गए। ताहम खुदा ने उन 10,000 लोगों के बारे में क्या कहा था? आदमी अब भी ज्यादा हैं, उनकी तादाद कम करो। आम फहम बताता है कि 1,35,000 दुश्मनों के सामने अगर सिर्फ 10,000 आदमी हैं तो हर एक आदमी को 13 दुश्मनों के खिलाफ लड़ना होगा। रिवायती जंग में अक्सर सिपाहियों की तादाद फतह का तयन करती है। ताहम खुदा उसे कहते रहे कि उनकी तादाद कम करो। क्या जिदाउन ने एक बार भी नहीं कहा था? आयत 5 से जारी रखते हैं। सो वो उन लोगों को चश्मे के पास नीचे ले गया और खुदावन ने जिदाउन से कहा कि जो अपनी जुबान से पानी चपड़ चपड़ करके कुत्ते की तरह पिए उसको अलग रख, और वैसे ही हर ऐसे शख्स को जो घुटने टेकर पिए। सो जिन्होंने अपना हाथ अपने मुंह से लगाकर चपड़ चपड़ करके पिया वो गिनती में 300 मर्द थे और बाकी सब लोगों ने घुटने टेकर पानी पिया। तब खुदावन ने जिदाउन से कहा कि मैं इन 300 आदमियों के वसीला से जिन्होंने चपड़ चपड़ करके पिया तुमको बचाऊंगा और मिद्यानियों को तेरे हाथ में कर दूंगा और बाकी सब लोग अपनी अपनी जगह को लौट जाएं। आखिर में सिर्फ 300 बाकी रह गए थे। उन्होंने 1,35,000 के मुकाबले में 300 आदमियों का मुकाबला करवाया था। क्या जिदाउन ने कहा, ऐ खुदा, अगर आप हमारी तादाद घटाते रहें तो हमारे जीतने के इम्कानात कम हो जाएंगे। उसने हर काम में खुदा पर तवक्कल किया और अपना सारा वक्त फर्माबरदारी के साथ खुदा के हुक्म के मुताबिक करने में सर्फ किया। जब उसने ऐसा किया तो हैरत अंगेज मौजे जाहिर होने लगे। हम आयत 15 पर जाते हैं। जब जिदाउन ने ख्वाब का मजमून और उसकी ताबीर सुनी तो सिजदा किया और इस्राएली लश्कर में लौटकर कहने लगा, उठो, क्योंकि खुदावन ने मिद्यानी लश्कर को तुम्हारे हाथ में कर दिया है। और उसने उन 300 आदमियों के 3 गोल किए और उन सबों के हाथ में एक एक नरसिंगा और उसके साथ एक एक खाली घड़ा दिया और हर घड़े के अंदर एक मशल थी। और उसने उनसे कहा कि मुझे देखते रहना और वैसा ही करना, और देखो जब मैं लश्करगाह के किनारे जा पहुंचूं तो जो कुछ मैं करूं तुम भी वैसा ही करना। आयत 19 पर जाते हैं। सो बीच के पहर के शुरू में जब नए पहरे वाले बदले गए तो जिदाउन और वो 100 आदमी जो उसके साथ थे लश्करगाह के किनारे आए और उन्होंने नरसिंगे फूंके और उन घड़ों को जो उनके हाथ में थे तोड़ा, और उन तीनों गोलों ने नरसिंगे फूंके और घड़े तोड़े और मछलों को अपने बाएं हाथ में और नरसिंगों को फूंकने के लिए अपने दाहिने हाथ में ले लिया और चिल्ला उठे कि यहोवा की और जिदाउन की तलवार। और ये सब के सब लश्करगाह के चौगिर्द अपनी अपनी जगह खड़े हो गए। तब सारा लश्कर दौड़ने लगा और उन्होंने चिल्ला चिल्लाकर उनको भगाया और उन्होंने 300 नरसिंगों को फूंका और खुदावन ने हर शख्स की तलवार उसके साथी और सब लश्कर पर चलवाई और सारा लश्कर
سریرات کی طرف بیت ستا تک اور تبات کے قریب ابیل محلہ کی سرحد تک بھاگا. انہوں نے ایک دوسرے پر حملہ کیا اور ایک دوسرے کو مار ڈالا. اس منظر میں جہاں خدا نے اسرائیلیوں کو مدیانیوں کے ظلم سے بچایا تھا، درمیانی کے طور پر کام کرنے والے جداؤن نے کیا مطلق کردار ادا کیا تھا؟ نیز یشوا کے بارے میں کیا خیال ہے جس نے یریحو کی فتح کے دوران درمیانی کا کردار ادا کیا تھا؟ ان کا کردار خدا کی مرضی کی مکمل عکاسی کرنا اور اس کے مطابق کام کو فرما برداری سے انجام دینا تھا. پھر بلا شبہ معجزاتی واقعات وقوع میں آئے. صرف 300 آدمیوں کے ساتھ 1,35,000 کو شکست دینا، حتیٰ کہ جدید فوجی معیارات کے مطابق یہ تقریباً ناممکن ہوگا. تاہم انہوں نے ایک روایتی جنگ میں صرف 300 سپاہیوں کے ساتھ 1,35,000 کو شکست دی. جنگ کی تاریخ میں ایسا کچھ ملنا مشکل ہے. مہربانی سے یاد رکھیں کہ خدا کے کلام کی فرما برداری سے ہمیشہ معجزات جیسے نتائج برآمد ہوتے ہیں. ہم جہاں کہیں بھی ہوں، ہمیں خدا کی مرضی کی فرما برداری کرنے کی اپنی بہترین کوشش کرنی چاہیے، یہاں تک کہ مرکز کے بالا خانہ میں ہونے جیسی صورتحال میں. کون ہمیں کہتا ہے کہ آپس میں متحد ہو جائیں اور ہم آہنگ رہیں؟ یہ باپ اور ماں کے مخلصانہ الفاظ ہیں جنہوں نے ہمیں اس زمانہ میں بلایا ہے. اگرچہ وہ ہمیں انگنت بار بتاتے ہیں کہ اگر ہم متحد ہو جائیں تو سب کچھ بہتر ہو جائے گا، اکثر ہمارے اپنے خیالات اتحاد پر غالب رہتے ہیں. مثبت طور پر دیکھیں تو شاید ہمارے خیالات منفرد لگیں، لیکن کتاب مقدس کے مطابق ہمارے ضدی اور غیر تائب دلوں کے باعث مسائل پیدا ہوتے ہیں. ہم سب کو ہمیشہ خدا کے کلام کے تحت کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں متحد اور ہم آہنگ رہنا چاہیے. اگر کچھ ایسا ہے جس سے خوشخبری کو فائدہ پہنچتا ہے، اگر یہ کچھ ایسا ہے جسے میں کرنا چاہتا ہوں، تو مجھے اسے چھوڑ کر نئے اراکین کو موقع دینے کو ترجیح دینی چاہیے. اس سیاق و سباق میں ہماری خوشخبری یقیناً سامریہ سے زمین کی انتہا تک معجزات کی ایک شاندار تاریخ کو حاصل کرے گی. اس لیے ہمیں فرما برداری سے صرف باپ اور ماں کے بخشے الفاظ پر عمل کرتے ہوئے درمیانی کے طور پر اپنا کردار پورا کرنا چاہیے. جب یسوع نے کہا کہ گہرے پانی میں لے چل اور مچھلی کے لیے جال ڈال، تو پترس نے اگرچہ ساری رات محنت کی اور تھکا ماندہ تھا، پر اس نے یسوع کے حکم کی تعمیل کی، اور پھر جو کچھ ہوا وہ تصور سے پرے تھا. یہ لکھا ہے کہ وہ مچھلیاں جو رات بھر نہیں پکڑی گئی تھیں گویا ملاقات کے لیے جمع ہوئیں اور سب جال میں پھنس گئیں. پترس نے اتر کر 2 کشتیاں یہاں تک بھر دیں کہ وہ ڈوبنے لگیں. ایسے معجزات دیکھنے کے لیے ہم سب کو خدا کے کلام کی پیروی کرنے کا ایمان رکھنا چاہیے، خواہ یہ ہمیں کہیں بھی لے جائے. یہ ایسا معجزہ نہیں تھا جو اکیلے یشوا کو بخشا گیا تھا. یشوا کو ایسا معجزہ بخشنے والا خدا آج بھی یقیناً موجے دکھائیں گے جب ہم سامریہ اور زمین کے انتہا تک خوشخبری کی منادی کا کام انجام دے رہے ہیں. تاہم جیسا کہ ہمارے سیون کے خاندانی اراکین ساری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں جو مختلف پس منظر اور ماحول سے آتے ہیں، تو اکثر اوقات ہماری رائے ہم آہنگ نہیں ہوتی اور اس چیز پر اختلاف پیدا ہو جاتا ہے جو اچھی سمجھی جاتی ہے. ایسا کرتے ہوئے شاید ہم ایک دوسرے کو ٹھیس پہنچ جائیں یا غیر دانستہ طور پر لگائے گئے زخموں کا باعث بنے. صحیح؟ باپ اور ماں ایسا نہیں چاہتے. خدا میں ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ کیسا سلوک کرنا چاہیے؟ ایک دوسرے سے محبت رکھیں. خدا نے محبت کو کئی خصوصیات میں تقسیم کیا ہے. محبت صابر ہے. محبت ہمیشہ مہربان ہوتی ہے. محبت حسد نہیں کرتی. محبت شیخی نہیں مارتی ہے. پہلے کرنتھیوں باب 13 کے مطابق خدا نے بہت باریکی سے بتایا کہ وہ کیسی محبت چاہتے ہیں. ہم سب کو اس محبت کے ذریعے متحد ہونا چاہیے. ہمیں ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی اور مدد کرنی چاہیے اور تھکے ماندے لوگوں کو طاقت دینی چاہیے تاکہ باپ اور ماں کی مرضی کی فرما برداری میں ہم تیزی سے سامریہ اور زمین کے انتہا تک خوشخبری کی منادی کر سکیں اور جلد آسمان کی ابدی بادشاہی میں لوٹ سکیں. خدا نے یشوا کو حکم دیا کہ ہر روز شہر کے گرد چکر لگائے اور 7ویں دن شہر کے گرد 7 چکر لگائے
اور سب لوگ للکاریں جب تک کہ صرف 300 آدمی باقی نہ رہ گئے۔ جدعون کو خدا نے بار بار لشکر کو کم کرنے کا حکم دیا جو پہلے ہی چھوٹا تھا، پھر اسے کہا کہ جا کر دشمن کو شکست دے۔ اس کے نقطہ نظر سے صرف 300 جنگجوؤں کے ساتھ 1,35,000 آدمیوں کو فتح کرنے کا خیال بالکل ناقابل تصور تھا۔ تاہم چونکہ یہ خدا کا کلام تھا اس لیے وہ مطلق فرمانبرداری کے ساتھ آگے بڑھا۔ تب وہ چیزیں رونما ہوئیں جو اس کے تخیل سے پرے تھیں۔ گہری تاریکی میں دوست اور دشمن میں امتیاز کرنے سے قاصر دشمن غلطی سے ایک دوسرے کو اپنا دشمن سمجھنے لگے اور ایک دوسرے پر حملہ کرنے لگے، یعنی ایک معجزانہ واقعہ رونما ہوا۔ اس لیے مہربانی سے ہمیشہ یاد رکھیں کہ خدا کے خیالات ہمیشہ سینکڑوں بلکہ ہزاروں گنا زیادہ بلند ہوتے ہیں اور ہمیں ایسی راہوں پر لے جاتے ہیں جو موازنے سے باہر ہیں۔ یہ سوچنے کی بجائے کہ اگر ہم اسے یوں کریں تو بہتر کام ہوگا یا یہ طریقہ بہتر ہو سکتا ہے، ہمیں غور کرنا چاہیے کہ یہ خدا کی مرضی ہے۔ حتیٰ کہ اگر ہم بعض اوقات مختلف سمت میں جانا چاہیں تو ہمیں اپنے سیون کے تمام خاندانی اراکین کے ساتھ اس راہ پر اکٹھے چلنا چاہیے۔ کیا یہ اتحاد اور ہم آہنگی نہیں ہے جو باپ اور ماں دونوں چاہتے ہیں؟ آئیں ہم سب ایسا کرنے کے قابل ہونے کی کوشش کریں۔ آئیں مرکز باب 16 سے دیکھتے ہیں۔ مرکز باب 16 آیت 15۔ اور اس نے ان سے کہا کہ تم تمام دنیا میں جا کر ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو۔ جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا۔ مرکز باب 16 آیت 15 میں خدا نے ہمیں یہ حکم دیا ہے جیسے انہوں نے یشوا اور جدعون کو احکام دیے تھے، اسی طرح اب انہوں نے ہمیں وہی خاص کام سونپا ہے۔ ساری خلق کو خوشخبری کی منادی کرو۔ یہ وہ حکم ہے جو خدا نے ہمیں دیا ہے۔ یسایہ باب 41 میں خدا اپنے لوگوں کو یقین دلاتے ہیں کہ وہ ان کی مدد کریں گے اور آخر تک ان کے ساتھ رہیں گے تاکہ ان کے پاس ڈرنے کی کوئی وجہ نہ ہو۔ سادہ الفاظ میں کہیں تو خوشخبری کے اس راستے پر چلتے ہوئے ہمیں اس یا اس سے نہیں ڈرنا چاہیے۔ جب اس کام میں خدا ہمارے ساتھ ہیں تو ہمیں کیوں ڈرنا چاہیے؟ وہ ہمیں ان پر ایمان رکھنے اور فرمانبرداری میں چلنے کا کہتے ہیں کیونکہ وہ معجزات پیدا کرتے ہیں اور محض دیکھنے کو کہتے ہیں کہ کیسے نتائج سامنے آتے ہیں۔ وہ ہمیں حکم دیتے ہیں کہ نتیجہ مکمل طور پر ان کے سپرد کرتے ہوئے جاؤ اور سب لوگوں کے ساتھ خوشخبری بانٹو۔ کچھ ہی دیر میں خوشخبری کی تکمیل کے ساتھ ہم یقیناً آسمان کی ابدی بادشاہی کی گواہی کے شاندار کام کے گواہ ہوں گے۔ اپنی سختی اور غیر تائب دلوں کو ترجیح دینے کی بجائے ہم ہمیشہ خدا کی مرضی سے موافقت کریں اور خدا کی مرضی میں متحد رہیں، یہ امید کرتے ہوئے کہ بغیر ناکامی کے ہم سب آسمان کی ابدی بادشاہی میں جہاں باپ اور ماں ہماری رہنمائی کر رہے ہیں شاندار استقبال حاصل کریں گے۔ میں آج کا وعظ ختم کرنا چاہوں گا۔ آپ کا شکریہ۔